بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، کچھ دوستوں نے بار بار یہ کہا ہے کہ کوئی ایسی گولی ہو، معجون ہو جو طاقت کے لیے ہو، اس میں نشہ نہ ہو اور مقابلے میں ویاگرا جیسا اس کا رزلٹ ہو۔ دو چیزیں ہیں، ایک ہے سالب مصری اور دوسرا اکر کرخا۔ لیکن ایک بات اپنے ذہن میں رکھیں، نظام اسی وقت تک چلتا ہے جس وقت تک جتنی کمائی ہوتی ہے اس سے کم خرچہ ہو۔ اگر کمائی کم ہو اور خرچہ زیادہ ہو تو وہ نظام نہیں چلا کرتا۔ بس اس چیز کو اپنے ذہن کے اندر رکھ لیں۔ آپ کے جسم کے اندر جتنی طاقت ہے آپ اس سے ذرا کم ہی استعمال کریں۔ دنیا میں اور بے شمار کام بھی ہیں۔ تو بہرحال یہ جو آکر کر رہا ہے، پہلے اس کے بارے میں تھوڑا سا عرض کر دوں۔ اس کو فارسی کے اندر اور غالباً عربی کے اندر بھی بیخ زرخون کہا جاتا ہے، بیخ زرخون، اور بنگلہ میں اس کو کورا کورا کہتے ہیں۔ اور یہ چائنا میں بھی اور انڈیا میں بھی، ہندوستان میں بھی، لیکن یہ کام صحیح نہیں کرتا۔ آپ نے اگر لینا ہے تو آپ نے افریقہ کا لینا ہے، اس کے علاوہ آپ نے کوئی استعمال نہیں کرنا۔ یہ شام کے اندر ہی پیدا ہوتا ہے، افریقہ کے اندر پیدا ہوتا ہے، الجیریا کے اندر پیدا ہوتا ہے، اور کتنے ممالک کے اندر، لیکن سب سے اچھا بہتر جو ہے وہ افریقہ کا ہے۔ آپ میں سے جو حضرات بڑے ہیں انہیں پتا ہوگا کہ کسی زمانے میں کلورو فارم ابھی ایجاد نہیں ہوا تھا، تو لوگ کلورو فارم کی جگہ اکر کرہا کو استعمال کرتے تھے، دانت نکالنے کے لیے، آپریشن کرنے کے لیے۔ یعنی وہ عضو جو وہ سن ہو جاتا ہے، جب کسی بھی اعضاء کو سن کرنے کے لیے یہ اکر کرہا کا استعمال ہوتا تھا۔ اور یہ جتنے بھی بادی کے امراض ہیں، بلغم، اسی وجہ سے فالج ہے، لکوہ ہے، راشا ہے، سب کے لیے جو اکر کرہا بہت زبردست ہے اور مقوی با، ممسک، امساک پیدا کرنے والا۔ یہ جو آپ کہتے ہو نا جریان، اختتام، مزی اور ودی کے لیے، یہ مزی کے لیے بھی ہے اور ودی کے لیے بھی، جریان اور اختلام کے لیے بھی۔ اس کو لوگ تناب بھی استعمال کرتے ہیں، شہد کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں۔ کسی زمانے میں جب دانت کے اندر درد ہوتا تھا، بلکہ اس زمانے میں بھی، جو وہ دانت آپ کا زیادہ تنگ کر رہا ہے، لسٹرین وغیرہ کے آپ غرارے کرتے ہو، فرق نہیں پڑتا، آپ اکر کرہا کو جو سرکہ کے اندر ڈال کے
उसके गरारे तो करके देखें, दांत के दर्द की फौरन ही छुट्टी हो जाएगी। जिन लोगों को जुबान के अंदर लुकनत होती है, बोलने में दिक्कत महसूस करते हैं, या जो बच्चे देर से बोलते हैं, वो आकर करहा 10 ग्राम और काली मिर्च 5 ग्राम, इनको बारीक पाउडर बना के इसकी आपने एक चुटकी मुंह के अंदर रखनी है और आप इसका लुआब बार गिराते रहेंगे। आप देखोगे कि वो जुबान की लुकनत हल्काना, वो जुबान के अंदर जो रेशा मादा रुक गई है, तकलीफ हो गई है, वो सारा का सारा खारिज हो जाएगा और वो मरीज बातें करने के काबिल। लेकिन 1-2 दिन नहीं, काफी दिनों तक आपने इस्तेमाल करना है। ये मालिश के लिए भी बहुत जबरदस्त है। तिल्ला किसी किस्म का हो, अगर बेर बूटी और अकरकरहा को बराबर वजन मिक्स कर लें और इसमें जैतून का तेल या अंडू का तेल मिला के तिल्ला के तौर पे आप इस्तेमाल करोगे, इसका बेहतरीन रिजल्ट है। और दूसरी चीज जो है वह है सालब मिस्री। अरबी में इसको खुशियत सालब कहा जाता है। सालब मिस्री, खुशियत सालब, और फारसी के अंदर इसको खाना रोना कहा जाता है और इंग्लिश के अंदर सेल्प, SALEP, सेल्प कहा जाता है। सालब मिस्री एक तो हो गया अकरकरा, दूसरा सालब मिस्री। और सालब मिस्री ये तो अफगानिस्तान के अंदर भी होती है, रोम के अंदर भी होती है और ममालिक के अंदर भी होती है। ये जहां की भी है चल जाएगी। और वो जो अकरकरा है वो गर्म खुश्क है और ये जो सालब मिस्री है ये गर्म तर, दोनों का आपस के अंदर बहुत जबरदस्त जोड़ बन जाएगा। और ये दोनों इकट्ठी जब हो जाएंगी, ये मुकव्वी आसाब भी है, मुकव्वी बा भी है, मुअल्लिद मानी भी है और मुगल्लिज़ मानी भी है। पैदा भी करती है और गिल्ज़त पैदा करती है, गाढ़ा करती है। तो आप अकरकरा मसलन एक छटांग ले लें, बारीक पाउडर बना लें। इसी तरह सालब मिस्री एक छटांग बारीक पाउडर बना के बिल्कुल सुरमे की तरह, अब इनको आप खल करना शुरू कर दें, बारीक करना शुरू कर दें और ज्यादा। जब आप देखोगे दोनों मिक्स हो गए, बारीक हो गए, तो देसी अंडा की सफेदी आप इनके अंदर डालें और खल में डाल के खल करते रहें। आपने 12 अंडों की सफेदी इसमें डाल के और फिर आपने चने के बराबर गोली बनानी है और वो गोलियां बना के आटा वगैरह में डालें ताकि खुश्क हो जाए। बेसन के अंदर डाल लें। तो आज जब ये खुश्क हो जाएंगी चने के बराबर, तो पहले आपने पूरी गोली इस्तेमाल नहीं करनी, बल्कि आधी गोली इस्तेमाल करनी है। और वो भी दूध के अंदर आपने जो इसबगोल का छिलका डालना है। पाव दूध ले लो, आधा किलो दूध ले लो, जितना आप पी सकते हो। और इसबगोल का छिलका बड़ा चम्मच चावल खाने वाला, वो आप डाल के, तो नीम गर्म दूध जिसमें इसबगोल का छिलका आपने डाला है, तो आप सुबह शाम ये अकरकरा और सालब मिस्री वाली गोली इस्तेमाल कर लें। लेकिन फिर अर्ज कर दूं कि ये आपने पहले चने, आधा चने के बराबर इस्तेमाल करनी है और फिर 2-3 दिन के बाद आप महसूस करोगे कि मुवाफिक है, हजम हो जाती है, तो आप पूरी गोली इस्तेमाल कर लेना। इंशाअल्लाह लजीज है, आपकी मजी है, वदी है, जरियान है, इख्तिलाम है और इसी तरह ये मुकव्वी बा भी है, मुगल्लिज़ मानी भी है, मुअल्लिद मानी भी है
بہترین چیز ہے، کسی اور چیز کے استعمال کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ اللہ جل جلالہ و من والو ہم سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ حکیم الیاس عبدالی کو اجازت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔